शहबाज शरीफ साहब, ये अवाम का मुतालबा है, ये मेरी बात आप छोड़ दे। सुनो ये क्या कह रहे हैं। अगर ये अवाम का मुतालबा है कि नया कनाल नामंजूर है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के साथ खड़ी होगी, आपके साथ खड़ी नहीं होगी। बिलावल भुट्टो का वफाकी हुकूमत से नहरों का मंसूबा खत्म करने का मुतालबा। कहा शहबाज शरीफ साहब, आवाम की आवाज़ सुने, यह आवाम का मुतालबा है। पीपल्स पार्टी आपके साथ नहीं, आवाम के साथ खड़ी होगी। पानी की मुनसिफाना तकसीम हमारा हक है। दरियाए सिंध से यकतरफा तौर पर नहरें निकालने का मंसूबा बनाया गया। विफाक को नुकसान देने वाले फैसलों को वापस लिया जाए। सियासी यतीमों को जरदारी फोबिया है, उन्हें ख्वाब में भी जरदारी साहब नजर आते हैं। सूबों को विफाक और आपस में लड़ाने की साजिशें नाकाम बनाएंगे। बिलावल भुट्टो का 18 अप्रैल को हैदराबाद में जलसे का ऐलान। पाकिस्तान में दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के लिए कोई जगह नहीं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में नेशनल एक्शन प्लान के तेज नफाज की जरूरत पर जोर। कहा हुकूमती हिदायत के मुताबिक तमाम इदारे पायदार हम आहंगी को यकीनी बनाएं। गैर कानूनी सरगर्मियां दहशतगर्दों की माली मुआवनत से अंदरूनी तौर पर जुड़ी हैं। पाक फौज हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों को दहशतगर्दों की माली इयानत के खिलाफ सख्त कानूनी इकदाम में मुकम्मल ताउन फराहम करेगी। किसी को भी बलोचिस्तान के अमन में खलल डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कोर कमांडर्स का इरादा। कहा मुल्की और गैर मुल्की अनासर का असल चेहरा गठजोड़ और इंतशार फैलाने की कोशिशें बेनकाब हो चुकी हैं। बलोचिस्तान के इस्तेहकाम और खुशहाली में खलल डालने वाले मज़मूम सियासी मफादात और समाजी अनासर को अवाम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत से फैसला कुन तौर पर नाकाम बनाया जाएगा। ऐसे अनासर और ऐसी कोशिशें करने वालों को किसी भी किस्म की मुआफ़ी नहीं दी जाएगी। अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली के मौसर नफाज की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर आसिफ जरदारी से टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर आज़म ने सेहत से मुतालिक दरियाफ्त किया। सदर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का बिलावल भुट्टो से राबिता। सदर मुमलिकत की सेहतयाबी के लिए दुआ। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा हुकूमत क्यों छोड़े, हम नहरें रुकवाएंगे। हुकूमत छोड़ दी तो इनको फ्री हैंड मिल जाएगा। ऑपोजिशन की बात पर हुकूमत नहीं गिराएंगे। सदर ने कैनाल्स के हवाले से कोई असम्बली मंजूर नहीं की। सिंध को तकलीफ नहीं होने देंगे। सब नई नहरों के खिलाफ खड़े हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा बानी पीटीआई अपनी सियासत करें, ऑपोजिशन को दहशतगर्दी के खिलाफ किरदार अदा करना चाहिए। दहशतगर्द पेशावर कातिल हैं। दहशतगर्दों का ना कोई मजहब होता है, ना कोई कौम होती है। अवाम के खून से खेलने वाले दरिंदों का मुकाबला करना है। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में मुल्क को नुकसान पहुंचाने वालों का रास्ता रोकेंगे। एक सूबा दहशतगर्दों का मुकाबला नहीं कर सकता। 1000 शिकायतें हों मगर दहशतगर्दी के खिलाफ सबको एक होना होगा। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा दहशतगर्दी के खिलाफ संजीदगी से इकदाम करने होंगे। पीटीआई हुकूमत में दहशतगर्दी खत्म हो गई थी। अफगानिस्तान से मुज़ाकरात के बगैर दहशतगर्दी का कोई हल नहीं। बातचीत के लिए वफाकी हुकूमत को TORs बनाकर दिए, जवाब नहीं मिला। पुलिस और CTD को 30 अरब रुपए दिए। सूबाई एक्शन प्लान पर काम हो रहा है। अवाम फोर्सेस के साथ खड़े हैं। दहशतगर्दी पर काबू पाएंगे। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर के लिए बिजली मजीद सस्ती होने का इम्कान। नेपरा की बिजली 1 रुपये 71 पैसे फी यूनिट सस्ती करने की हुकूमती दरख्वास्त पर समाअत। पावर डिवीजन ने कहा वज़ीर आज़म के ऐलान करदा कीमत में कमी मुआशी सूरत हाल से मशरूत है। मुआशी सूरत हाल बेहतर रहने तक सारिफीन को रिलीफ मिलता रहेगा। नवाज शरीफ की बिजली की कीमत में कमी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। कहा बिजली सस्ती करने से बरामदात भी बढ़ेंगी। नून लीग के दौर में हमेशा आवाम को मुआशी रिलीफ मिलता है। महंगाई में मुसलसल कमी बेहतरीन मुआशी पॉलिसियों का सबूत है। तरक्की की राहें खुल रही हैं, नौजवानों को रोजगार मिलेगा।
کور کمانڈر کانفرنس میں علاقائی اور داخلی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ، شرکاء کا بلا تفریق دہشت گردی کو ختم کرنے کے عزم کا اعادہ۔ کہا پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کرنے والے ملک دشمن عناصر اور سہولت کاروں سے ریاست پوری طاقت سے نمٹے گی۔ قانون کی عملداری میں کسی قسم کی نرمی اور کوتاہی نہیں برتی جائے گی۔ شرکاء کی شہداء کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی، پاک فوج کے شہداء، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور شہریوں کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت۔ اگلے بجٹ میں کیا سستا ہوگا، کیا مہنگا ہوگا؟ IMF وفد پاکستان پہنچ گیا۔ ذرائع کے مطابق وفد وزارت خزانہ حکام سے مل کر بجٹ تجاویز کا جائزہ لے گا۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کیے جانے کا امکان۔ بلاول بھٹو نے بجٹ پر ووٹ کے لیے شرط رکھ دی۔ کہا طے ہوا تھا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کر ترقیاتی اسکیمیں طے کریں گی، حکومت کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں گے، ایسا نہ ہوا تو کسی بھی بجٹ کو ووٹ نہیں دیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی سرکاری ملازمین کے ساتھ احتجاج کی دھمکی۔ علی امین گنڈاپور نے کہا اپریل میں NFC ایوارڈز کے لیے اجلاس بلانے کا وعدہ کیا گیا، خیبر پختونخوا کا حق نہ ملا تو سڑکوں پر نکلیں گے، عوام، پولیس اور سرکاری ملازمین کو بھی ساتھ لاؤں گا۔ صوبہ اور عوام لاوارث نہیں جو اپنا حق نہ لے سکیں، وفاقی حکومت نے ہمارے 2000 ارب روپے دینے ہیں۔ پاکستان کا 29% ٹیرف پر امریکہ سے مذاکرات کا فیصلہ، وزیر اعظم نے کمیٹی اور ورکنگ گروپ قائم کر دیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کمیٹی کے کنوینر مقرر۔ ذرائع کے مطابق ورکنگ گروپ میں کاروباری شخصیات بھی شامل۔ لاڑکانہ میں رتو ڈیرو روڈ پر تیز رفتاری کے باعث وین الٹ گئی، حادثے میں 2 افراد جاں بحق، 7 زخمی۔ حادثے کا شکار افراد گڑی خدا بخش جلسے سے واپس جا رہے تھے۔ بلاول بھٹو نے کہا معاشی بحران سمیت ملک کئی مسائل سے دوچار ہے، پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے بین الاقوامی سازشیں کی جا رہی ہیں۔ نفرت اور تقسیم کی سیاست نوجوان نسل کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ سیاست کا مطلب انتقام، نفرت اور عوام کو لڑانا نہیں۔ مہنگائی میں کمی پر حکومت کو سراہتے ہیں، نوجوانوں کو روزگار کے مواقع دیے جائیں۔ پیپلز پارٹی مثبت سیاست کر رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا بجلی کے بنیادی ٹیرف پر ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے، جون میں کمی یا اضافے کی صورتحال واضح ہوگی۔ 2027 سے مستحق صارفین کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں گے، آئندہ مہنگی بجلی نہیں خریدیں گے۔ کوشش ہے گردشی قرض کو بڑھنے کے بجائے کم کریں۔ بجلی چوری پر اب فیڈر کے بجائے متعلقہ ٹرانسفارمر بند ہوگا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا بجلی کی سستی قیمت حکومتی کارکردگی نہیں، پیٹرول کی قیمتوں سے جڑا ہوا معاملہ ہے، حکومت کو بجلی کے مسئلے کا مستقل حل بتانا ہوگا۔ شاہد خاقان عباسی کی ڈیرہ اسماعیل خان میں مولانا فضل الرحمان سے ملاقات۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت رمضان ریلیف پیکج سے متعلق جائزہ اجلاس، شہباز شریف نے حکومتی ٹیم اور معاون اداروں کی کارکردگی کو سراہا۔ کہا رمضان ریلیف پیکج کے حوالے سے پہلی بار ڈیجیٹل والیٹ متعارف کرایا گیا، نہایت شفاف طریقے سے رقم مستحق افراد تک پہنچی۔ وزیر اعظم کی ڈیجیٹل والیٹ کے ماڈل کو دیگر حکومتی اسکیموں میں اپنانے کی ہدایت۔ پنجاب میں دکانوں، ورک شاپوں پر کام کرنے والے ورکرز کی رجسٹریشن ہوگی، وزیر اعلیٰ پنجاب نے حکم دے دیا، ورکرز کو رجسٹریشن کے بعد گرانٹس اور دیگر مالی فوائد ملیں گے۔ مریم نواز کی کم از کم اجرت پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کی ہدایت، لیبر کے لیے راشن کارڈ پروگرام کا جامع پلان بھی طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو رمضان پیکج پر بھی بریفنگ دی گئی۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے صدر سپریم کورٹ بار کی ملاقات، میاں رؤوف عطا نے بلوچستان کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ سپریم کورٹ اعلامیے کے مطابق چیف جسٹس نے کہا بنیادی حقوق کی پاسداری کسی بھی جمہوری معاشرے کی بنیاد ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا بلوچستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کر کے دم لیں گے، جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے لیکن پاکستان کو بچائیں گے، عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، دہشت گردوں کو شکست سے دوچار کریں گے۔ لاڑکانہ میں جلسے سے خطاب میں کہا عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔